हेलो एंड वेलकम टू दानियाल हैदर कार्टून्स। मैं लाया हूँ आज एक बहुत ही अनोखी कहानी। मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आएगी। वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए आपको लेकर चलते हैं एक नए सफर पर और वीडियो शुरू करते हैं। इस दरिया ने बहुत कुछ देखा था। खुशियाँ, जुदाइयाँ, जनाजे, शादियाँ, ख्वाब और टूटे हुए इरादे। इस दरिया के किनारे एक मल्लाह रहता था जिसका नाम करीम था। करीम के लिए दरिया सिर्फ पानी नहीं था बल्कि रोजी रोटी का जरिया था। उसका दोस्त था, उसका दुश्मन भी और उसका मुकद्दर भी। करीम मल्लाह का घर मिट्टी का बना हुआ था, दरिया से चंद कदम के फासले पर। घर में बस एक चारपाई, एक चूल्हा और जरूरत की कुछ चीजें थीं। एक छोटा सा सहन था और करीम की जिंदगी का गुजर बसर चल रहा था। हर सुबह करीम सबसे पहले दरिया को देखता और फिर आखिर में अपनी कश्ती को देखता। दरिया आज भी वैसा ही था जैसा सदियों से बहता चला रहा था। करीम की कश्ती नई नहीं थी बल्कि बहुत पुरानी थी। उसके तख्तों पर वक्त की मार साफ दिखाई देती थी। करीम खुद ही उसकी मरम्मत करता, खुद ही उसे बनाता, खुद ही जोड़ता और खुद ही उसके जख्म भरता। लोग कहते थे कि ये कश्ती पुरानी है, मगर करीम जवाब देता कि पुरानी चीजें ही वजन संभाल सकती हैं। करीम को मल्लाह का काम करते तकरीबन 40 बरस बीत चुके थे। वहाँ होते ही लोग आने लगते। कोई खेतों को जाता, कोई शहर को अपने प्यारों से मिलने। करीम सबको एक ही सवाल पूछता, किधर को जाना है आप सबने? और फिर चप्पू पानी में चला देता। धीरे धीरे कश्ती दरिया में आगे बढ़ती और लोग अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां हो जाते। एक रोज सुबह के वक्त एक नौजवान लड़की आई। उसकी आंखों में खौफ था और हाथ लरज रहे थे। वो कुछ भी नहीं बोली, बस चुपचाप कश्ती में बैठ गई। करीम ने उससे दरियाफ्त किया, कहाँ जाना है बहन? उस लड़की ने दरिया के दूसरे किनारे की जानिब इशारा किया। करीम ने अल्लाह का नाम लिया, कश्ती में बैठकर दरिया में चप्पू चलाना शुरू कर दिया और फिर धीरे धीरे दरिया के दूसरे किनारे की जानिब रवां दवां हो गया। दूसरे किनारे पर पहुंचकर वो लड़की कश्ती से उतरी, करीम को पैसे दिए और चुपचाप वहां से चली गई। करीम उसे जाता देख रहा था और हैरान हो रहा था। फिर उसके अगले दिन एक बुजुर्ग ने करीम से पूछा कि दरिया के उस पार चलोगे? करीम ने हाँ में सर हिलाया, कश्ती में सवार हुआ और चल पड़ा। उस बुजुर्ग ने पूछा, अरे बेटा, क्या तुम यही काम करते आए हो? करीम ने बताया, कभी मैं किसान था, फिर मेरा बेटा शहर जाना चाहता था। एक दिन वो दरिया पार कर रहे थे तो तूफान में बह गए। मैंने दरिया को बहुत कोसा मगर दरिया खामोश रहा। तभी मैंने फैसला किया कि जिंदगी भर अब दरिया के सीने पर मैं कश्ती चलाऊंगा और लोगों को एक किनारे से दूसरे किनारे तक पहुंचाऊंगा। सूरज सर पर था, करीम के बाजू दुखने लगे, चप्पू भी भारी पड़ने लगा, मगर उसकी कश्ती में 2 मुसाफिर सवार थे। करीम जानता था कि अगर वो रुका तो कई जिंदगियां रुक जाएंगी, इसलिए उसे आगे बढ़ते रहना होगा और मंजिल की जानिब रवां दवां रहना होगा। एक दिन बारिश हो रही थी। एक अमीर ताजिर आया, रेशमी कपड़े पहने, गुरूर भरी आवाज से करीम को कहने लगा, हाँ भाई मल्लाह, दरिया के दूसरे किनारे चलेगा? करीम ने कहा, जी हाँ, मेरा रोज का काम है, लेकिन आज बारिश का मौसम है, इसलिए संभल कर जाना होगा। वो ताजिर और करीम कश्ती में सवार हुए तो ताजिर ने कहा, अरे जल्दी चलाओ, मुझे बहुत नुकसान हो रहा है कारोबार में। दरिया के बीच में लहरें कुछ तेज हुई, कश्ती डगमगाई तो करीम ने कहा, नुकसान वक्त का नहीं गुरूर का होता है। ताजिर खामोश हो गया और चुपचाप दूसरे किनारे पर उतरकर रवाना हुआ। उस दिन सबसे पहले एक बूढ़ी औरत आई। उसके हाथ में एक छोटी सी पोटली थी। वो बोली, अरे बेटा, मुझे उस पार जाना है अपनी बेटी को मिलने।
کریم نے کہا بیٹھ جائیے اما جان، آج دریا پرسکون ہے۔ اور پھر کشتی ہولے ہولے پانی میں چلنے لگی۔ بوڑھی عورت ایک سائڈ پر بیٹھ کر اپنی دعائیں پڑھتی رہی۔ دریا کے بیچ میں پہنچ کر اس بوڑھی عورت نے کہا، بیٹا کیا تم ساری عمر یہی کام کرتے رہے ہو؟ کریم نے مسکرا کر جواب دیا، ہاں اماں، یہ کشتی اور دریا ہی میرا گھر ہے۔ پھر عورت نے کریم کے لیے دعا کی اور یہ الفاظ کریم کے دل میں اتر گئے۔ دوپہر تک دریا کے کنارے رش لگ گیا۔ کسان، مزدور، تاجر، طالب علم، سب کو دریا کے اس پار جانا تھا۔ کریم مسلسل چپو چلاتا رہا، پسینہ ماتھے سے بہتا رہا، مگر ہاتھ نہ رکے۔ ہر مسافر اپنی کہانی تھی، مگر کریم سب کو ایک ہی طرح دریا کے پار لے جاتا تھا۔ شام سے کچھ پہلے ایک نوجوان آیا، صاف کپڑے مگر آنکھوں میں الجھن۔ وہ خاموشی سے کشتی میں بیٹھ گیا۔ دریا کے بیچ میں اچانک بولا، کیا کبھی کسی نے دریا میں کود کر سب کچھ ختم کیا ہے؟ کریم چونک گیا مگر نرم آواز میں بولا، دریا راستہ دکھاتا ہے، خاتمہ نہیں کرتا۔ میرا کام ہے اپنے مسافروں کو ان کی منزل تک پہنچانا۔ کشتی کنارے لگی۔ نوجوان نے کرایہ دیا اور بولا، آج آپ نے مجھے صرف دریا پار نہیں کرایا بلکہ مجھے خود سے بھی پار لے گئے ہیں۔ کریم نے سر ہلا دیا۔ دریا خاموشی سے سب سن رہا تھا۔ پھر ایک رات ہوئی، ہوا چلنے لگی، بادل زور سے گرجنے لگے۔ کریم کی کشتی میں 2 مسافر سوار تھے، وہ ڈر گئے۔ کریم کہا، فکر مت کریں، میں آپ کو دریا کے اس پار ضرور پہنچاؤں گا۔ پھر جیسے تیسے کر کے کریم نے ان مسافروں کو کنارے لگایا۔ انہوں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور اپنی راہ لی۔ واپسی پر تیز طوفانی بارش شروع ہو گئی۔ دریا بکھر گیا اور کریم کو گھر کا راستہ ڈھونڈنے میں مشکل ہونے لگی، مگر دریا کریم کا پرانا ساتھی تھا۔ جیسے تیسے کر کے کریم اپنے گھر کے کنارے تک پہنچ ہی گیا۔ اس رات بہت طوفانی بارش ہوئی۔ اگلی صبح بارش تھم گئی، سورج نکلا، دریا خاموش تھا۔ کریم دریا کے کنارے کھڑا ہو کر اسے دیکھ رہا ہے اور مسکرا رہا ہے۔ کچھ ہی دیر میں لوگ پھر سے آنے لگتے ہیں۔ کریم آج بھی وہی ہے، کشتی بھی وہی، دریا بھی وہی۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اب دریا بھی کریم کا احترام کرتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک، شیئر اور موسٹلی سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔